नज़र नसीहत एक ऐसी चीज़ है जिसकी अक्लमंदों को तो ज़रूरत नहीं होती, लेकिन बेवकूफ़ भी उसे जल्दी कबूल नहीं करते। और हमारे सियासत में नून लीग और कुछ सियासी जमातें वही बेवकूफ़ हैं जो ताकतवरों के मशवरे और नसीहतों पर अमल करने के बजाय उल्टा उनसे उलझ रही हैं। दोस्तों, आज की वीडियो भी इसी हवाले से है, जबकि कुछ ऐसी इत्तलात भी आपसे शेयर की जाएंगी जो बहुत ही हैरान कुन और हकीकत के बहुत ही करीब हैं, और कुछ खबरें ऐसी आई हैं जो तरीके इंसाफ के लिए किसी खुशखबरी से कम नहीं। आज की पहली और अहम तरीन खबर तो यह है कि जब से नए इंतखाबात का शोर मचा है और 8 फरवरी का शिद्दत से इंतजार किया जाने लगा है, तब से अडयाला जेल में भी खुशगवार माहौल है और पूरे मुल्क में भी शादियाने बज रहे हैं। और यह शादियाने पीटीआई की इस कामयाबी के सबब हैं जिसे नून लीग ने तबाह करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया। अब मुल्क के एक मायानाज सहाफ़ी हामिद मीर ने नून लीग और पीटीआई के सियासी मुस्तकबिल के हवाले से अब तक की सबसे बड़ी और जानलेवा पेशगोई कर दी है। अगर इसे पेशगोई के बजाय दावा कहा जाए तो ज्यादा बेहतर है, क्योंकि ये दावा या पेशगोई हकीकत से बहुत करीब है। अब यहाँ गौर तलब सवालात ये हैं कि हामिद मीर ने ऐसा क्या कहा जो नून लीग को दिन में भी तारे नजर आने लगे हैं। क्या इमरान खान की वापसी से मुतालिक कोई बड़ी खबर हामिद मीर के हत्थे चढ़ गई है? इस पर डिस्कशन करने से कबल आपको बताना है कि जहां नून लीग का कड़ा वक्त शुरू हुआ है, वहीं इमरान खान और इनकी पार्टी के लिए खुशखबरियों का सीजन शुरू हो गया और बड़ों ने भी अब सर जोड़ लिए हैं कि इन खुशखबरियों से कैसे जोड़कर कप्तान को सियासत में वापस लाना है। अब कप्तान की बात हुई है तो ये भी सुन लें कि अडयाला जेल के दरवाजे खुलने लगे हैं, और ये दरवाजे तब तक बंद नहीं होंगे जब तक नए इंतखाबात के नतायज आवाम के सामने नहीं आ जाते। अब यहाँ जो सवालात आपके सामने पेश किए जाएंगे वो ये हैं कि अब पीटीआई को ऐसी कौन सी खुशखबरी मिली है जो नून लीग को नागवार गुजर रही है। हामिद मीर ने नवाज शरीफ और इमरान खान की सियासी मकबूलियत से मुतालिक कौन सा बड़ा दावा कर दिया है? बड़ों ने सर क्यों जोड़ लिए? इन सारे पॉइंट्स को वीडियो में आगे चलकर वन बाय वन डिस्कस किया जाएगा। नाज़रीन, कहावत है कि बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी, और नवाज शरीफ नामी बकरा तो अब छुरी तले आ ही गया है, जिसका अब खात्मा पक्का है। अब कुछ खबरें यह भी बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा बैरिस्टर गौहर खान ने कहा कि इलेक्शन में अक्सरियत मिली तो वज़ीर आज़म का इंतखाब बानी पीटीआई करेंगे। अदालत में दरख्वास्त देकर बल्ले का निशान दोबारा हासिल करेंगे। उम्मीदवारों को कुरान पर हल्फ लेने की हिदायत नहीं दी गई। इन्होंने बोनीर में इंतखाबी जलसे से खिताब करते हुए कहा कि पीटीआई उम्मीदवारों को हर मुकाम पर तंग किया जा रहा है, अब सीज फायर होना चाहिए, झगड़ा खत्म करें। दरख्वास्त है कि 8 फरवरी को अवाम का रास्ता न रोका जाए, अवाम का हक राय दही इस्तेमाल करने दें। अक्सरियत मिली तो वज़ीर आज़म का इंतखाब बानी पीटीआई ही करेंगे। उम्मीदवारों को कुरान पर हल्फ लेने की हिदायत जारी नहीं की गई है। गौहर खान ने कहा कि हमसे हमारा इंतखाबी निशान बल्ला छीन लिया गया, जबकि नून लीग और पीपल्स पार्टी पर इंट्रा पार्टी इलेक्शन से मुतालिक कोई इतराज नहीं किया गया। अदालत में दरख्वास्त देकर बल्ले का निशान दोबारा हासिल करेंगे। बैरिस्टर गौहर अली खान ने कहा कि नवाज शरीफ 8 फरवरी को लंदन जाने के लिए फ्लाइट का बंदोबस्त करें। 8 फरवरी को मुल्क में इलेक्शन होंगे और 10 फरवरी को लंदन वापस जाएंगे। अवाम इनको वापस भेज देंगे। इन्होंने कहा कि बिलावल भुट्टो की तरबियत खरीदो फरोख्त के लिए की गई है, लेकिन इसको नाकाम बनाएंगे। दूसरी जानब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सेनेटर सैफुल्लाह अब्दू को शोकास नोटिस जारी कर दिया। एक्स पर जारी नोटिस में सेनेटर सैफुल्लाह अब्दू को मुखातिब किया गया कि आपको पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी करने पर आपको पार्टी लीडरशिप की जानब से शोकास नोटिस जारी किया जाता है। आप NA 194 की नशिस्त पर पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो की हिमायत में इलेक्शन लड़ने से दस्तबरदार हो गए, जबकि आप पीटीआई के टिकट पर सेनेटर मुंतखब हुए। अब पीटीआई ने आपको आम इंतखाबात 2024 में हिस्सा लेने के लिए टिकट जारी किया, लेकिन आप इलेक्शन लड़ने से दस्तबरदार हो गए, जो कि पार्टी कवायद और ज़वाबित की खिलाफ वर्जी है। आपको 3 दिनों में तहरीरी जवाब देने के लिए नोटिस जारी किया गया है। तसल्ली बख्श जवाब न देने की सूरत में आपके खिलाफ पार्टी पॉलिसी के मुताबिक मजीद कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। नाज़रीन, अब बात करते हैं आज की अहम तीन खबर से मुतालिक। निजी टीवी के एक टॉक शो में सहाफ़ी हामिद मीर ने गुफ्तगू करते हुए ये दावा किया कि जैसे 2018 में नवाज शरीफ को हुकूमत से निकाला गया और फिर कहा गया कि अब नून लीग वापस हुकूमत में नहीं आएगी, बिल्कुल ऐसे ही पीटीआई भी अब कम बैक कर रही है। गली कूचों में जाकर अगर सर्वे किया जाए तो ये बात वाज़ेह होगी कि पीटीआई की मकबूलियत में इजाफा ही हुआ है, कोई कमी नहीं हुई। जैसे नवाज शरीफ वापस आए हैं, इसलिए इसी तरह इमरान खान भी वापस आ सकते हैं और आएंगे भी, क्योंकि कोई भी किसी को माइनस नहीं कर सकता जब तक अवाम उसको माइनस ना करे। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और इमरान खान की मकबूलियत है। उधर कागजात नामजदगी मंजूर होने के बाद शौकत बसरा ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि कैदी नंबर 804 के अलावा कोई और रास्ता नहीं। कैदी नंबर 804 पर इस जैसी 100 MNA शिप कुर्बान इमरान खान दिलों में बसता है। बल्ला जो निशान है ये लोगों के दिलों में चला गया। मेरा मजाक बनाने के लिए मुझे जूते का निशान दिया गया, मैं इस निशान को अपने लिए गोल्ड मेडल समझता हूँ। शौकत बसरा इमरान खान के साथ डट कर खड़ा है। जिंदगी मौत तो अल्लाह के हाथ में है, मैं आखिरी सांस तक इमरान खान
کے لیے لڑوں گا۔ عمران خان ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے جنگ لڑ رہا ہے۔ میرا مستقبل اس قیدی نمبر 804 کی شکل میں ہے جو کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ مائیں بیٹیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں۔ صنم جاوید کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے میں اس کو سلام پیش کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میں اپنی ان بہنوں کو جو جیلوں میں پڑی ہیں سلام پیش کرتا ہوں۔ یہ فراڈ الیکشن کروا کے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں استحکام آ جائے گا؟ پاکستان میں سب دیکھ رہے ہیں کہ ایک جماعت کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے۔ صرف ایک جماعت کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے گئے۔ فوٹا باس میں ہمارے لوگ کاغذات جمع کروانے گئے تو انہیں اغوا کر لیا گیا۔ ہمارے گھروں پر چھاپے مارے گئے۔ میں لیول پلینگ فیلڈ کی بات نہیں کرتا، آپ ہمیں صرف فیلڈ دے دیں، تحریک انصاف کا ووٹر اسے خود لیول کر لے گا۔ لوگوں نے امیدوار توڑ دیے، پارٹی توڑ دی، بلے کا نشان لے لیا۔ آپ لوگوں نے پھر بھی، میں یہی کہوں گا کہ بلے کا نشان لوگوں کے دل میں بس چکا ہے۔ آپ کچھ بھی کر لیں، جیت قیدی نمبر 804 کی ہوگی۔ کہ سپلٹ مینڈیٹ آئے گا، وزیر اعظم نواز شریف اور صدر آصف زرداری بنیں گے۔ اندازہ یہ لگایا گیا کہ 70 سے 80 نشستیں نون لیگ لے گی اور 50 سے 60 نشستیں پیپلز پارٹی لے گی۔ یوں ان کی مخلوط حکومت بنائی جائے گی۔ پھر یک نئی حکمت عملی سامنے آئی کہ تحریک انصاف کو آزادانہ موقع ملا تو وہ انتخابات سویپ کر جائے گی، اس لیے انتخابات کو ملتوی کروایا جائے۔ اس کوشش کو چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے کامیاب نہ ہونے دیا۔ اس دوران جسٹس عطر من اللہ نے ایک اہم سائفر مقدمے میں عمران خان کو بری کر دیا۔ ساتھ ہی ساتھ پشاور ہائی کورٹ نے پی ٹی اے کو ریلیف دیا تو ریاست اور عدلیہ میں مکمل ٹھن گئی۔ ایسی تجاویز تک سامنے آنے لگیں کہ ججوں کو فارغ کیسے کیا جائے، مگر پھر عدلیہ اور ریاست میں درمیانی راستہ نکال لیا گیا۔ تحریک انصاف سے بلے کا نشان واپس لے لیا گیا تو پھر اس سے حکمت عملی میں تبدیلی نظر آنا شروع ہو گئی۔ اب دوبارہ سے جہانگیر ترین اور علیم خان کی آئی پی پی کی اہمیت بڑھ گئی ہے۔ پہلے سے نون اور باوجی کو سب کچھ دینے کی بات ہو رہی تھی، اب کہا جا رہا ہے کہ طاقت کا توازن آزاد امیدواروں کے حق میں آ رہا ہے۔ ناظرین، اب ذرا چین سے متعلق بات کر لیں۔ تفصیلات ہیں کہ پاکستان نے چین سے 2 ارب ڈالر کا قرض رول اوور کرنے کی درخواست کر دی ہے۔ نگران وزیر اعظم انور اللہ کاکڑ نے چین کی وزیر اعظم لی کی چیونگ کو خط لکھا۔ وزارت خزانہ کے ذرائع کا کہنا ہے کہ خط میں پاکستان نے چین سے 1 سال کے لیے قرض مؤخر کرنے کی درخواست کی ہے اور چین کی جانب سے 2 ارب ڈالر کا قرض 1 سال کے لیے جلد رول اوور ہونے کا امکان ہے۔ چین کی جانب سے 2 ارب ڈالر قرض کے لیے 23 مارچ 2024 کو ڈپازٹ ٹائم مکمل ہو جائے گا۔ 2 ارب ڈالر کا ڈپازٹ جلد رول اوور کروانے کے لیے وزارت خزانہ اور چینی حکام کے درمیان رابطے بھی ہوئے۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق نگران وزیر اعظم نے مالیاتی تعاون پر چین کا شکریہ بھی ادا کیا اور کہا کہ چین کی جانب سے مشکل معاشی صورتحال میں حکومت پاکستان کو قرضہ ادا کیا۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ چین نے مجموعی طور پر پاکستان کو 4 ارب ڈالر کا قرض سیف ڈپازٹ کے طور پر دے رکھا ہے۔ چین سے 4 ارب ڈالر قرض ملنے سے پاکستان پہ بیرونی ادائیگیوں کا بوجھ کم ہوا۔ واضح ہے کہ چند روز قبل متحدہ عرب امارات نے بھی پاکستان کے لیے 2 ارب ڈالر کا قرض رول اوور کیا تھا۔ دوسری جانب 8 فروری 2024 کے الیکشن کے لیے مسلم لیگ نون نے صوبہ پنجاب کے 130 حلقوں میں اپنے امیدواروں کا اعلان کیا ہے۔ اس بار 11 انتخابی حلقوں میں اپنے سیاسی حلیفوں کی حمایت کی وجہ سے نون لیگ نے اپنے کسی رہنما کو ٹکٹ جاری نہیں کیا، مگر اس سیاسی جماعت کی انتخابی حکمت عملی کا چونکا دینے والا پہلو 2018 کی اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کے 10 ممبران قومی اسمبلی کو اپنے امیدوار کے طور پر نامزد کرنا ہے۔ یہ سابق ممبران قومی اسمبلی وہ ہیں جنہوں نے اپریل 2022 میں تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے دوران اپنی پارٹی سے بغاوت کرتے پی ڈی ایم کی حکومت کا ساتھ دینے کا اعلان کیا تھا۔